बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। कुरैश इस बात पर गुस्से से पागल हुए जा रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी रात में निकल गए जिस रात में हम उसे नौज़ुबिल्लाह क़त्ल करना और इसे छिटकारा पाना चाह रहे थे। उन्होंने फ़ौरन ही आपकी तलाश शुरू कर दी। कुछ लोग मदीने के रास्ते की तरफ ढूंढने गए। कुछ लोग तेज़ी से अब हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान पर गए, क्योंकि वो जानते थे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके बहुत करीबी दोस्तों में है। इनमें अबू जहल भी शामिल था। जब उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बाहर निकल आई। इन लोगों ने इनसे पूछा, तेरा बाप कहाँ है? उन्होंने जवाब दिया, मुझे तो मालूम नहीं कहाँ है। अब इन लोगों को यकीन हो गया कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए हैं। इस पर अबू जहल गुस्से में आपे से बाहर हो गया और इसने हाथ उठाकर पूरी क़ुव्वत से अस्मा रज़ियल्लाहु ताला ने गाल पर तमाचा मारा, जिसकी वजह से इनका मुंह टूट कर गिर गया। इसके बाद ये लोग वापस आ गए और किसी ऐसे शख्स को तलाश करने लगे जो भागने वालों के पैरों के निशानात देखकर चलता हुआ वहां पहुंच जाए और उनको पकड़ सके। कुरैश ने फ़ौरन हर तरफ अपने आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में दौड़ाए। कुछ लोग ज़मीन पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पैरों के निशानात देखते हुए चलने लगे। इनके साथ भी कुरैश का एक बड़ा मजमा था। पैरों के निशानात देखने वाले लोग मक्के से भी बाहर निकल गए और फिर वो जुनूबी समत में सूर के पहाड़ की तरफ चलने लगे। पीछे पीछे आने वाले तमाम लोग ताज्जुब के साथ एक दूसरे की तरफ देखते थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? क्या वो जुनूब की तरफ गए हैं? मगर मदीने का रास्ता तो शुमाल की तरफ है। सब लोग पैरों के निशान देखने वालों के साथ चलते रहे, यहाँ तक कि वो सूर पहाड़ के ऊपर चढ़ने लगे। खुदाया, तूने अपने नबी से वादा किया है कि तू इन दुश्मनों के फरेब और इनकी चालों को इन्हें पर लौटा देगा, और तेरा वादा सबसे ज़्यादा सच्चा है। लोग ढूंढते इस पहाड़ पर गार के करीब पहुंच गए, मगर यहाँ आकर वो मायूस हो गए, इसलिए कि आगे पैरों के निशान नहीं थे। अब इन सब लोगों ने तेज़ी के साथ आपको पहाड़ में तलाश करना शुरू किया। ये सब तलवारों वगैरह से लैस थे। इनमें से हर एक इसी फिक्र में था कि किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी के हाथ लग जाए। हर एक ये चाह रहा था कि इन पर उठने वाली सबसे पहली तलवार इसी की हो। इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने लोगों की आवाज़ें सुनी और अंदाज़ा लगाया कि वो इसी तरफ आ रहे हैं, और फिर अचानक इनके कदमों की आवाज़ और इनके बोलने का शोर गार के करीब सुनाई देने लगा। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला ने अपना दम साध लिया और नज़रें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जमा दी। इनका दिल चाह रहा था कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी रूह और दिल में छिपा लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस कर लिया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस कदर परेशान है और इनके दिल में कैसे कैसे ख्याल आ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इत्मीनान और ढास दिलाते हुए फरमाया, गम मत करो, खुदा हमारे साथ है। कुरैश के नौजवानों में से एक तेज़ी के साथ गार के दहने पर आया, मगर गार के पास आते ही पलटा और वापस अपने साथियों के पास चला गया। इसके चेहरे से अफसोस और मायूसी की थकन जाहिर हो रही थी। इसके साथियों ने, जो इसके पीछे जल्दी जल्दी आ रहे थे, इससे पूछा, क्या हुआ? तुमने गार के अंदर क्यों नहीं देखा? इसने जवाब दिया, इसके ऊपर तो शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से भी पहले के मकड़ी के जाले लगे हुए हैं। इसके अलावा गार के दहने पर कबूतरों ने अंडे भी दे रखे हैं
اور پھر ایک درخت نے اس کا راستہ الگ روک رکھا ہے، اس لیے میں واپس چلا آیا کہ اس میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں کی ٹانگیں دیکھنے لگے جو غار کے دہانے کے سامنے سے آ جا رہے تھے، مگر کسی کو بھی یہ خیال نہیں آ رہا تھا کہ غار کے اندر بھی دیکھ لیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں سرگوشی کے ساتھ کہا، اور اگر کسی نے اپنے پیروں کی طرح دیکھا تو اس کی نظر ہمارے اوپر پڑ جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، ابوبکر، جن کو تم دو سمجھ رہے ہو ان کے ساتھ تیسرا خدا ہے۔ قریش کے لوگ غار کے پاس سے واپس نیچے وادی میں چلے گئے تاکہ دوسری جگہوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کریں۔ یہ ساری تلاش اور جستجو یہ لوگ صرف اس لالچ میں کر رہے تھے کہ قریش نے اعلان کیا تھا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر لائے گا اس کو 100 اونٹیاں انعام میں دی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار میں 3 دن تک رہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزانہ شام کے وقت ان کے پاس غار میں آتے تھے اور انہیں قریش کی خبریں پہنچاتے تھے کہ کس طرح قریش ان کی تلاش میں لگے ہوئے ہیں۔ حضرت عبداللہ کے ساتھ ان کی بہن اسما بھی آتی تھی، وہ رسول خدا اور اپنے والد کے واسطے گھر سے کھانا پکوا کر لایا کرتی تھی۔ ادھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہرہ دن بھر تو مکے کی چراگاہوں میں اپنی بکریاں چراتے اور جب شام ہو جاتی تو واپسی میں اپنی بکریاں لے کر غار میں پہنچ جاتے تاکہ دودھ دھو کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلا دیں۔ اس کے بعد وہ اپنی بکریوں کو لے کر حضرت عبداللہ بن ابوبکر اور ان کی بہن کے پیروں کے نشانوں پر سے گزرتے ہوئے جاتے تاکہ وہ نشان مٹ جائے۔ 3 دن گزر گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی کی تلاش کم ہو گئی تو حضرت عبداللہ نے غار میں آ کر یہ بات بتائی۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ اب جا کر وہ اونٹیاں لے آئیں جو اسی مقصد سے بہت پہلے خرید لی گئی تھی۔ ساتھ ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی ہدایت کی کہ اپنے ساتھ عبداللہ بن ارقد کو بھی لے کر آئیں، جس سے انہوں نے اس غرض سے اجرت پر حاصل کیا تھا کہ وہ انہیں ایسے راستوں سے لے کر مدینے جائیں جو عام راستے نہ ہوں۔ شام ہوئی تو عبداللہ ابن ابوبکر، ان کی بہن اسما اور عامر ابن فہرہ غار کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کے پیچھے عبداللہ ابن ارقد دونوں اونٹوں کو ہکاتے ہوئے لے کر چلا۔ جب یہ غار میں پہنچ گئے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دونوں اونٹوں میں سے اچھا والا اونٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سوار ہو جائیے، آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو۔ آپ نے فرمایا، میں اس اونٹ پر سوار نہیں ہوں گا جو میرا نہیں ہے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ ہی کا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، لیکن اتنی ہی قیمت ادا کرنے کے بعد جتنے میں تم نے اسے خریدا ہے۔ آخر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ میں نے اتنے میں اسے خریدا ہے۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اسے اتنی ہی قیمت میں خرید لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ ابن ارقد سوار ہو گئے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلام عامر سے پیچھے آنے کو کہا تاکہ اگر راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا انہوں کوئی ضرورت ہو تو پوری کر دیں۔ اور پھر یہ مبارک قافلہ مکے کو چھوڑتا ہوا آگے روانہ ہو گیا۔ انہوں نے ساحل کے ساتھ ساتھ جانے والا راستہ اختیار کیا کیونکہ یہ مشہور راستہ نہیں تھا۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔